मुश्किलात हल्का NA57 में 3700 मंसूबा, छोटा 3700 मंसूबा लग चुका है। और 3700 की मैं लिखा किस तरह है, तो बोला किस तरह है। अगर एक बारी मैं आ गया था कि जी इतने करोड़ इतने करोड़ इतने करोड़ असलात जानी वाली वीडियो है, हूँ तो मैं इतने करोड़ की गल ना भाई सकता आइए तकरीबन 2.5-3 अरब। उस बाद जी 2 पीस है वो भी अरब, वो कदा किसी मारे मजाक बनाया था जी इतने करोड़ डिठे ने, मैं आना इतने अरब डिठे ने नून लीग वाले अरबों रुपए ने मंसूबे। मेरा सवाल आपसे मेरा सवाल है, तालीम, सेहत, खेल, पीने का पानी और सड़कें, किसी एक मैदान में हमारा मुकाबला करके आपको, अगर मुकाबला स्कूल हमने इतने अपग्रेड करा लिए कि मैं एक बार फिर चैलेंज करता कि 30 साल में अगर जो लोग यहाँ हुक्मरान रहे पीपल्स पार्टी और नून लीग वाले और हमारे में भी जो अंदर पीपल्स पार्टी वाले घुसे हैं सारे, उन सबसे सवाल है मुकाबला कि आप 30 सालों में जितने हमने 3 सालों में मैंने और तारिक मुर्जा ने स्कूल का उठा के अपग्रेड कराए, आप उतने स्कूल 30 सालों में आपने नहीं कराए। अब वो खाली सूखी बातें करने वाले और काम करने वाले सामने खड़े होते हैं, लोग खुद ही फर्क कर लेते हैं कि कौन ओरिजिनल है और कौन झूठा है, कौन असली है और कौन फेक है। इसके अलावा कई और लोग सियासी खाना बदोश जड़े जुमा जंज नाल कि जो पार्टी आई उसके सिक्के करते रहे, कुछ हमारे भी आगे पीछे कभी आते हैं कभी जाते हैं, कभी हमारे साथ आके खड़े होते हैं, कभी हमारे साथ खड़े होके सरदारी की और बेनज़ीर की और परवेज़ अशरफ की तारीफ़ें भी करने वाले लोग हैं, जो देखते हैं कि अगले जुमराती केड़े पासा कशना, वो लोग भी हैं। और उन लोगों के पास भी ऐसा नहीं है, उनकी पार्टियों के पास भी इक़्तिदार रहा है और हम जैसे कमज़ोर लोगों के मुकाबले में वो ज़्यादा ताकतवर थे। लेकिन काउटा शहर के लोगों ने इस बात पे फैसला करना है कि 2000 वाली दहाई, 2011 से 2020 वाली दहाई और अब तीसरी दहाई शुरू हो रही है। आप 3 दहाइयों का हिसाब लें और हमसे 3 सालों का हिसाब लें। इल्जाम लगा कि सदाकत जनाब जी कोटा नहीं सड़क ने पैसे मरी के नहीं गया। मैंने ये सुना और मेरी घर की तरबियत है कि कोई अगर गलत बात करे तो आप उसको गलत तरीके से जवाब ना दें, कोई बात नहीं। वक्त उस जो उन्होंने थप्पड़ मारा था उनको वक्त 2 थप्पड़ मोड़ के मारे। बच्चों को, जिन जवानों को कई लोगों ने अपने सियासी अजान के इस्तेमाल के लिए इस्तेमाल किया था, आज मैं उनसे सवाल करता हूँ, अगर आपको काउटा की तरक्की का कोई आपको बाप दिखाया गया था, हम तो हकीकत में काउटा के 3 बड़े मसले थे, तीनों के तीनों मसले। आप THQ की बात करते थे, वो आप देख लें, अभी आपको ब्रीफिंग देंगे। पानी की बात करते थे, आपको ब्रीफिंग देंगे। रोड की बात करते थे, वो रोड पे काम जारी है, आपको नजर आ रहे हैं। टूरिज्म हाईवे इंशाल्लाह वो इस इलाके की तकदीर बदलने का मंसूबा है। और कोई नवे नारे मारने, कोई नारे मारने बरादरियां ने, कोई नारे मारने तहसीला ने, और नारा मारो तरक्की ना, तो नारा मारो थानी टेबल पर दसो कि 3 साल है तुसा कीता क्या, असा को 3 महीने में साफ किया। ऐसा मिला कि चलो बड़ी साड़ी हुकूमत की काविश ही, हुकूमत की कोशिश ही कि काउटा वाले की पानी दिता गया। और मैं समझना कि काउटे वाले की पानी की स्कीम जी है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट और वाइटल स्कीम है। देखो पानी जड़ा है एक मुआशरे ना, एक सोसाइटी ना एक बड़ी ज़रूरत होनी, पानी के बगैर नहीं काम चली सकता। सो मैं जिसले स्कीम कंसीव की सी, जिसले सुपर सा काम शुरू किया था, तो इस तरह शुरू की सी कि पानी काउटे की लभना चाहिए और सब चीज़ बड़ा मुतालबा काउटे ना पानिया ना सा। सो ये असा जड़ा नक्शे पर की स्कीम नजर आती और शुरू होएगी जी कि सदाकत साहब आपने वाकई तकदीर बदली। कहूटा के अवाम से किए गए वादे पूरे कर दिए। 42 करोड़ रुपए की लागत से वाटर सप्लाई और सेवरेज सिस्टम का काम शुरू है।
ग्रिड स्टेशन दुपरी बलोहा, फारूक कॉलोनी अदवाला समेत पूरी म्यूनसिपल कमेटी की हुदूद में घर घर पानी पहुंचाएंगे। कोई ऐसा घर नहीं रहेगा जो साफ पानी से महरूम हो। मुखालफीन ने मेरे खिलाफ झूठे और मनगढ़ंत इल्ज़ामात लगाए, लेकिन मैंने उनका जवाब अपने कामों से दिया। जिन्होंने 30 साल हुकूमत की, वफाकी वजीर, वजीर आज़म और चेयरमैन मुस्लिम लीग नून भी रहे, उन्होंने ना वाटर सप्लाई दी, ना सड़कें, ना ही कॉलेजेस। चंद खाना बदोश जो होते हमारे साथ हैं, मगर उनको रात को जरदारी और परवेज़ अशरफ याद आते हैं। उन्होंने भी मीडिया पर मेरे खिलाफ जहर उगला, मगर आज मेरे काम बोलते हैं। अरबों रुपए की टूरिज्म हाईवे 1 अरब 12 करोड़ की लागत से कहूटा पिंडी कहूटा जेवरा रोड की तामीर शुरू है। बॉयज़ और गर्ल्स हाई स्कूल को कॉलेज का दर्जा दिलवाया, जबकि बेशुमार स्कूलों को अपग्रेड करवाया। गुज़िश्ता 30 सालों में मिसाल नहीं मिलती। THQ अस्पताल की अपग्रेडेशन, स्पोर्ट्स स्टेडियम का क़याम, जबकि इसके अलावा हल्का भर में अरबों रुपए के सैकड़ों मंसूबे जारी हैं। मरी में यूनिवर्सिटी का क़याम, जबकि 6 कैंपसेस तामीर करने थे, मगर हमारी हुकूमत ख़त्म हुई तो शाहिद हक्कान अब्बासी ने उनको रुकवाया। मगर आमदा जनरल इलेक्शन से कबल इस हवाले से भी आवाम को खुशखबरी देंगे। इन ख्यालात का इजहार मुस्ताफ़ी MNA सदाकत अली अब्बासी, चेयरमैन RDA राजा तारिक महमूद मुर्तज़ा, तहसील सदर राजा वहीद अहमद खान ने धुपरी में वाटर सप्लाई मनसूबा के हवाले से ब्रीफिंग देते हुए किया। इस मौका पर राजा तारिक महमूद मुर्तज़ा, चेयरमैन RDA ने कहा कि 2006 में वाटर सप्लाई और सेवरेज सिस्टम स्कीम शुरू की थी, जिसको हुकूमत तब्दील हुई तो ख़त्म कर दिया गया था। ये मेरा ख्वाब था कि अपने हल्के को पानी जैसी सहूलत मुहैया करूं, जो ताबीर हुआ, जिसके लिए सदाकत अली अब्बासी की काविश खराजे तहसीन के मुस्तहिक है। इंशाअल्लाह आवाम के मसाइल हल करेंगे। इस मौका पर सीनियर नायब सदर तहसील कोहूटा मुख्तार अहमद कल्यामी, जनरल सेक्रेटरी सरदार एम रज़ा, सिटी सदर राजा अल्ताफ़ हुसैन, जनरल सेक्रेटरी राजा मन्नान मसूद, जुबैर सत्ती, नायब सदर राजा तनवीर, सरदार मजहर, राजा वाहिद, नौजवान रहनुमा राजा रईस जंजुआ और दीगर कारकुनान वर्कर्स कसीर तादाद में शरीक थे। सदाकत अली अब्बासी ने इस मौका पर कहा कि हमने 35 साल वालों के मुकाबले में रिकॉर्ड तरक्याती काम करवाए। अवाम हमारे कामों को मद्देनज़र रखते हुए भरपूर वोट और सपोर्ट करें, PTI को मज़ीद मजबूत करें। बाद आज़ाद सदाकत अली अब्बासी, राजा तारिक महमूद मुर्तज़ा, राजा वहीद अहमद खान व दीगर ने THQ अस्पताल का दौरा किया और ज़ेरे तामीर बिल्डिंग का जायज़ा लिया। उन सब पे इंशाल्लाह टाइम आएगा तो हम आपको ब्रीफ भी करेंगे, और टाइम आएगा तो लोग उस मंसूबे को मुकम्मल होता हुआ देखेंगे। आज की जो ब्रीफिंग है वो सिर्फ और सिर्फ काउटा शहर की वाटर सप्लाई और सीवरेज सिस्टम के ऊपर है, जिस पे ये मेरी दरख्वास्त पे आज ये बंदोबस्त किया गया। महकमे के लोग मौजूद हैं जो टेक्निकलिटीज पे तफसील से ब्रीफिंग करेंगे। उससे पहले इसका एक जो बयानिया है, जो इस पर सियासी मौक़िफ़ है, वो देने के लिए हम अपनी टीम, सियासी टीम के हमरा आए। जैसे मैंने कहा, हमने काम शुरू किया, हर काम पे ये एतराज़ लगा कि जी ये काम ना ये कर सकते हैं, ना ये करना चाहते हैं। कईयों ने तो हमें बुरा भला भी कहा, मेरी ज़ात के बारे में ऐसी ऐसी बातें मैंने सुनी जो मेरा ख्याल है कि काबिल कबूल नहीं थी। लेकिन मैंने भी कहा मैं मुखालफों को उनकी बातों का जवाब नहीं, इंशाअल्लाह जवाब हम कामों से देंगे। जब लोगों को खाली सूखी बातें करने वाले और काम करने वाले सामने खड़े होते हैं, लोग खुद ही फर्क कर लेते हैं कि कौन ओरिजिनल है और कौन झूठा है, कौन असली है और कौन फेक है। आज की जो ब्रीफिंग है वो काउटा शहर की वाटर सप्लाई स्कीम, जिसकी बैकग्राउंड तारिक साहब ने एक्सप्लेन कर दी। 2005-6 में इन्होंने सोचा और उस पर काम कराया और कुछ काम करने के बाद वो रुक गई। अब 2006 की डेट याद करें, 2006 से लेके आज 2022 के मेरा ख्याल है अक्टूबर नवंबर में हमने शुरू किया। 2022 तक
کون کون لوگ تھے جو صاحب اقتدار رہے. یہاں بڑے بڑے نامی گرامی سیاستدان، MNA، وزیر، وفاقی وزیر اور وزیر اعظم بھی رہے، اور آج بھی ان کے فالوور ہیں. پتہ نہیں کیوں ہیں لیکن ہیں، آج بھی کوٹا میں ہیں. کس منہ سے فالوور ہیں یہ مجھے پتہ نہیں ہے، لیکن آج بھی لوگ آنے یہاں شاید خاقان کے ساتھ ووٹ دے سا. اس کے بعد نامی گرامی چیئرمین مسلم لیگ نون، نامی گرامی سینیٹر، وہ بھی رہے. ان کے گھر بھی اقتدار رہا. ان کا احترام کرتے ہیں، ان کی سیاست کا بھی. لیکن ہم اس منصوبے پہ بات کریں. اس کے علاوہ کئی اور لوگ ہیں سیاسی خانہ بدوش، جڑے جمعہ جانج نال کہ جو پارٹی آئی اس کے ساتھ بھی پھرتے رہے. کچھ ہمارے بھی آگے پیچھے کبھی آتے ہیں، کبھی جاتے ہیں، کبھی ہمارے ساتھ آ کے کھڑے ہوتے ہیں، کبھی ہمارے ساتھ کھڑے ہو کے تو زرداری کی اور بے نظیر کی اور پرویز اشرف کی تعریفیں بھی کرنے والے لوگ ہیں، جو دیکھتے ہیں کہ اگلے جمعراتی کڑے پاسا کشنا. وہ لوگ بھی ہیں، اور ان لوگوں کے پاس بھی ایسا نہیں ہے، ان کی پارٹیوں کے پاس بھی اقتدار رہا ہے، اور ہم جیسے کمزور لوگوں کے مقابلے میں وہ زیادہ طاقتور تھے. لیکن کوٹا شہر کے لوگوں نے اس بات پہ فیصلہ کرنا ہے کہ 2000 والی دہائی، 2011 سے 2020 والی دہائی اور اب تیسری دہائی شروع ہوئی ہے. آپ 3 دہائیوں کا حساب لیں اور ہم سے 3 سالوں کا حساب لیں. میرے پہ الزام لگا کہ صداقت جناب جڑی کوٹا نہیں سڑک نے پیسے مری کی نہیں. میں نے یہ سنا، اور میری گھر کی تربیت ہے کہ کوئی اگر غلط بات کرے تو آپ اس کو غلط طریقے سے جواب نہ دیں. کوئی بات نہیں، وقت اس جو انہوں نے تھپڑ مارا تھا ان کو وقت 2 تھپڑ موڑ کے مارے گا. آج جس کسی نے بھی کہا تھا کہ کوٹا نہیں سڑکیں نے پیسے مری چلے گئے، اس کی آگو آنی دیکھ کوٹا سڑک بننی پہ، اور وہ مجھے بتاؤ کہ کون سے پیسے یہاں سے مری چلے گئے تھے. ان کا خیال ہے کہ یہ جھوٹ بولتے رہیں، پارٹیاں بدلتے رہیں، اور ان کے جھوٹ پہ لوگ سچے لوگوں کا مخالفت کریں گے. تو بہرحال آج کوٹا کی روڈ بن رہی ہے. واٹر سپلائی اسکیم پہ مجھے یاد ہے یہاں کئی لوگ جو خانہ بدوش ہیں وہ کہتے تھے کہ جی وہ مری میں ایک دار جاوا ڈیم بن گیا ہے تو کاش ڈیم سے کوٹا کو بھی واٹر سپلائی مل جاتی. یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اپنے 5-10 سال لائے تھے، پلے کچھ نہیں. آج میں میری ٹیم کھڑی ہے، ہمارا سکور بورڈ ہے، اپنا سکور بورڈ لے آئیں. ہم آپ کے بارے میں کوئی گھٹیا بات نہیں کرتے، ہم آپ کے بارے میں کوئی الزام تراشی نہیں کرتے. ہم آپ جو میرے بارے میں، میری ذات کے بارے میں آپ نے جو کہا وہ کوٹا کے لوگوں نے سنا ہوا ہے، مجھے آپ نے کیا کیا القابات دیے. لیکن آج الحمدللہ میں سینہ چوڑا کر کے کھڑا ہو سکتا ہوں کہ سڑک پہ کام جاری ہے. ہسپتال پہ 2 بجے بریفنگ ہے، سپورٹ سٹیڈیم پہ کام جاری ہے، واٹر سپلائی کا آج ہم بریفنگ لے رہے ہیں. کل میرا خیال ہے سردار رضا صاحب ہم یہاں سے جیوڑا کی 50-60 کروڑ کی روڈ کا افتتاح کر رہے ہیں. اور جس کو اور شک ہے، اور ٹورزم ہائی وے پر گڈی کھڑو پتہ لگ سی ہے ٹورزم ہائی وے ہوتی کیا ہے. 30 سال کے سیاستدان ہم 30 سال کے سیاستدان ہم 3 سالوں کے سیاستدانوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے. جنہوں نے کہا تھا کہ دار جاوا میں واٹر سپلائی اسکیم کوئی بامبے بنی ہے اور ڈیم بنا ہے، آج ان کو میں مخاطب کر کے کہتا ہوں آؤ دیکھو یہ اسکیم کوٹا کی، میڈیا والوں یہ 41 کروڑ 65 لاکھ روپے کی اسکیم ہے. پیسے بجٹ میں منظور ہوئے، 41 کروڑ کا ٹھیکہ ہوا، 41 کروڑ کا اپروول ہوئی، اس کے بعد 41 کروڑ کا ٹینڈر ہوا، 41 کروڑ 65 لاکھ روپے کا ٹھیکہ ہوا. ہم نے آ کے فیتا کاٹا اور آج کام جاری ہے، بریفنگ لے رہے ہیں. جب میں نے منظوری کرائی تو آیا فیس بک پہ ہاں جھوٹے کاغذ. جب ہم نے کہا انتظامی اپروول ہو گئی ہے چیئرمین PND سے، کہا جی پھر کاغذ. جب ہم نے یہاں آ کے ٹینڈر کرا کے
फीता काटा तो कहा गया फीता तो कपी है, पैसे ही कोई नहीं। 50 लाख रुपए रखवा के काम शुरू कराया, 50 लाख क्या हो सी जी। उसके बाद ठेकेदार से बात हुई, हमने कहा इंशाल्लाह आपको हफ्ते 10 दिनों में खुशखबरी सुनाएंगे। हमने कहा कि कितने पैसे चाहिए, इन्होंने कहा जी हमें 10 करोड़ अगर आप जारी करवा दें हमारे लिए काफ़ी है। वो 10 करोड़ जारी करवाए, आज काम जारी है। मुझे समझ नहीं आई कि आज और क्या जवाब दे सकते जो हम पे तनकीद करते थे। तो ये पैसे इमरान खान जब मरी गए थे, मरी इमरान खान ने एक डैम अनाउंस किया था, उस डैम की कोई वर्थ थी 2 अरब। उस डैम के पैसों से 41 करोड़ 65 लाख हम कोटा में लेके आए और इतने ही पैसे कोटी सतिया में लेकर आए और डैम अभी फिजिबिलिटी स्टेज पे है। ये अल्हम्दुलिल्लाह कोटा की स्कीम आज जारी हो सारी है और महकमा बताएगा कि वो कितनी जारी हो सारी है। तो इसलिए आज हम सुरखरू हैं कि ना सिर्फ आप सबको कोटा को पानी मिलेगा, इंशाल्लाह इसके साथ साथ जो सीवरेज का निज़ाम है वो सारे का सारा ठीक होगा। हम अल्लाह करेगा, आज हमने अपनी हुकूमत खुद ख़त्म कर दी है और ये भी एक चैलेंज है हमारे लिए, आपके लिए, कि जो मंसूबे मैंने गिनवाए हैं और इसके अलावा हल्का NA 57 में 3700 मंसूबा, छोटा 3700 मंसूबा लग चुका है। और 3700 जो मैं लिखा किस तरह है, जब बोला किस तरह है, अगर एक बारी मैं आ गया था कि जी इतने करोड़ इतने करोड़ इतने करोड़, अरसलान क्या नहीं माड़ी बेटी होगा हूँ तो मैं इतने करोड़ भी गल ना भाई सकना। वैसे गल ही पिंडी दी कोटा रोड ही 1 अरब तो 12 करोड़ जेड़ा था हम 10 अरब तो जायद जी। टूरिज्म हाईवे तकरीबन 2.5-3 अरब। उस बाद जी 2 पीस है वो भी 1 अरब। वो कदा किसी हमारे मजाक बनाया था जी इतने करोड़ डिठे ने, मैं बनाने इतने अरब डिठे ने नून लीग वाले अरबों रुपए ने मंसूबे हैं और इंशाअल्लाह सारे मुकम्मल होने पे। तो आज हम वाटर सप्लाई स्कीम के हवाले से ब्रीफिंग लेने आए। ये स्कीम जो है ये कितने अरसे में मुकम्मल होगी और इंशाल्लाह एक ख्वाब है जिसकी हकीकत है। लेकिन अब मेरा एक सियासी सवाल है, जिन बच्चों को, जिन जवानों को कई लोगों ने अपने सियासी अज़ान के इस्तेमाल के लिए इस्तेमाल किया था, आज मैं उनसे सवाल करता हूँ कि अगर आपको कोटा की तरक्की का कोई आपको ख्वाब दिखाया गया था, हम तो हकीकत पे हैं। कोटा के 3 बड़े मसले थे, तीनों के तीनों मसले, आप THQ की बात करते थे वो आप देख लें, अभी आपको ब्रीफिंग देंगे। पानी की बात करते थे आपको ब्रीफिंग देंगे। रोड की बात करते थे वो रोड पे काम जारी आपको नज़र आ रहा है। टूरिज्म हाईवे इंशाअल्लाह वो एक इस इलाके की तकदीर बदलने का मंसूबा है। स्कूल हमने इतने अपग्रेड करा लिए कि मैं एक बार फिर चैलेंज करता हूँ कि 30 साल में अगर जो लोग यहाँ हुक्मरान रहे, पीपल्स पार्टी और नून लीग वाले और हमारे में भी जो अंदर पीपल्स पार्टी वाले घुसे हुए हैं सारे, उन सबसे सवाल है, मुकाबला है कि आप 30 सालों में जितने हमने 3 सालों में मैंने और तारक मुर्जा ने स्कूल कोटा के अपग्रेड कराए, आप उतने स्कूल 30 सालों में आपने नहीं कराए। अब मेरा सवाल आपसे मेरा सवाल है, तालीम, सेहत, खेल, पीने का पानी और सड़कें, किसी एक मैदान में हमारा मुकाबला करके आप देखें। तो अगर मुकाबला नहीं है तो अब हम अल्हम्दुलिल्लाह सियासी तौर पर स्टैब्लिश हो गए। हमारे राब्ते, हमारे कॉन्टैक्ट्स, हमारा काम कराने का तरीका हमें ज़्यादा अच्छा आ गया। अब आपके मंसूबे हमने बड़े शुरू करा दिए अरबों रुपए के। कोटा वालों से सवाल है कि तुम चाहने हो कि मंसूबे मुकम्मल हों जी, और चाहने हो तो फिर जिन्हें लोग मंसूबे शुरू किए उन्होंने दोबारा भी तुसा आना तेरा पुली थे कोई नारे क्या मारसिया को क्या मारसिया के मुड़ी उन्ना बलाइयां की दोबारा की नहीं छो जिन्हें इतने सिर्फ गल्लां की और कोई नवे नारे मारने, कोई नारे मारने बरादरियां ने, कोई नारे मारने तहसीलें ने, और नारा मारो तरक्की ना तो नारा मारो थानी टेबल पर दसो कि 30 साल तुसा कीता क्या, असा 3 महीने ना साहब के
اس لیے میری کوٹا کے دوستوں سے، بھائیوں، بزرگوں اور بچوں سے یہ درخواست ہے کہ ناانصافی کسی کو پسند نہیں ہے، اللہ کو بھی پسند نہیں ہے۔ ہم بالکل آپ سے کوئی فیور نہیں مانگتے، آپ ہم سے حساب مانگیں کہ 3.5 سالوں میں ہم نے آپ کے لیے کیا کیا سوچا، کیا کیا آپ سے وعدہ کیا، کیا کیا ڈیلیور کر چکے ہیں، اور کیا کیا لائن میں ہے، پائپ لائن میں ہے۔ تو تعمیر اور ترقی اور ادارہ جاتی جو ریفارمز ہیں، اس کے عمل کو جاری رکھنا، اس کی نگرانی کرنا اور اس عمل کو آگے لے جانے کے لیے ہمیں آپ سے درخواست ہے، آپ تحریک انصاف کے ساتھ اور زور و شور سے آئیں، تحریک انصاف کو سپورٹ کریں۔ اس کے بعد تحریک انصاف کے اندر کے معاملات ہیں، ہم حکومت سے گئے ہوئے، وفاقی حکومت ہماری گئی 9 مہینے ہو گئے، اور 9 مہینے سے ہم تحریک میں، پارٹی کے اندر کی بات کر رہا ہوں، تحریک میں ذرا فیس بک نکالیں، ریکارڈ نکالیں، 9 مہینوں میں تحریک انصاف نے ہمیں تحریک میں ڈالا۔ وہ لانگ مارچ تھا، حقیقی آزادی تحریک تھی، وہ سارے جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ اپنا اپنا کریڈینشل بتائیں کہ کس نے کتنے بندے کس موقع پہ نکالے۔ تحریک انصاف والے بڑے سمجھدار ہیں، کون وہ بندے ہیں، کون اسی وہ ٹیم ہے جس نے کام بھی کرائے، اور تحریک انصاف کی تحریک میں بھی وہ اپنا سینہ سامنے تان کے مخالفوں کے سامنے کھڑے رہے، تو آپ کو فیصلہ آ جائے گا۔ باقی میں دوبارہ سے کوٹا کے جوانوں سے، بچوں سے، بزرگوں سے درخواست کرتا ہوں کہ اگر آپ سارے، آپ کو اس قیادت نے، پی ڈی ایم، سابقہ پی ڈی ایم اور موجودہ پی ڈی ایم نے اگر آپ کو مایوس کیا ہے، تحریک انصاف نے، عمران خان نے، ان کے نمائندوں نے آپ کو کام بھی کر کے دکھایا اور آگے امید بھی دلائی ہے، تو آپ کو کھل کے سپورٹ کرنا چاہیے۔ نمبر 2، ہمیں بڑے بڑے منصوبے کر لیے، ہمیں پتہ ہے مسئلہ پسماندگی ختم نہیں ہوئی، لیکن انشاءاللہ 2.5-3 سال ہمیں اور مل گئے تو کیانی صاحب یہ آپ کے سامنے آج بھی فخر سے کھڑے ہیں نا، انشاءاللہ چھوٹا چھوٹا بھی کسی کا مسئلہ رہے گا نہیں باقی، انشاءاللہ ہم پوچھیں گے، آج بھی ہم پوچھ رہے ہیں، کوئی بڑا مسئلہ رہ تو نہیں گیا، پھر پوچھیں گے کوئی ایسا بندہ رہ تو نہیں گیا جس کا کوئی کام نہ ہوا۔ آج بھی میں کہتا ہوں تسلی سے کہ تحریک انصاف کا کوئی بھی سنجیدہ کارکن کھڑا ہو کے کہے کہ مجھے کوئی چیز نہیں ملی، ایسا نہیں ہے، الحمدللہ کوئی بھی نہیں رہا، لیکن کوٹا والوں آپ سے انشاءاللہ وعدہ ہے کہ 2-2.5 سال اور مل گئے، ہم چوک میں کھڑا ہو کر کہیں گے کوئی علاقہ خالی رہ تو نہیں گیا جس میں پیسے نہیں آئے، یہ خالی نہیں رہ گیا، یہ میرے قائد کا بیان تھا آخری جانے سے پہلے کہ کوئی رہ تو نہیں گیا جس کو ہم نے ایکسپوز نہیں کیا۔ ہم انشاءاللہ یہی آپ سے کہیں گے کہ کوئی چیز رہی تو نہیں گئی جس کی سنی نہ ہوئی ہے، انشاءاللہ یہ کریں گے۔ ابھی لوگ سارے اکٹھے ہو گئے، میں تقریر گئی بندے اکٹھے ہو گئے، اب محکمے سے ہم نے یہ پوچھنا ہے کہ آپ کی ڈیڈ لائن کیا ہے، آپ بریف کریں گے۔ پہلے سنیں، واٹر سپلائی اسکیم کن کن ایریاز کو مل رہی ہے، اور جتنے سن رہے ہیں لوگ، کبھی یہ مجھے کہا گیا تھا کہ ڈپری والوں کو شاید اگنور کریں گے، بالکل یہ نہیں ہو سکتا۔ اگر اس اسکیم کو مکمل کرنے کے لیے یہ میں کھڑا ہو کے اعلان کرتا ہوں 41 کروڑ 65 لاکھ روپے لگ چکے ہیں، 41 کروڑ 65 لاکھ میں اور لا کے دوں گا، آپ کو کونے کونے میں پانی پہنچانا، یہ وعدہ ہے آپ کو۔ جڑے 41 کروڑ کی نہیں آئے نا پہلے، وہ اگلے بھی آ نہیں سکنے، تو جنہیں پہلے بھی کچھ نہ کیتا انہیں آگے بھی کہیں گے۔ اس واسطے اس سکیم کو کوٹا شہر کی مضافات تک لے جانے کے لیے جتنے پیسے اور چاہیے ہوں گے، محکمے کا کام ہے ہمیں ایسٹیمیٹ بنا کے دے، ہمارا کام ہے اس کو گھر گھر تک پہنچانا، یہ ساری ڈیوٹی ہے، تو تسانی ڈیوٹی ہے موڑی پانی پی دا سکی، دعا بھی دینی تو نال دوائی بھی دینی، ٹھیک ہے نا؟ یہ ہمارا اس لیے کہ ہمارا حق بند ہے۔ اور دوسری بات یہ میں بتاؤں طارق صاحب جیسے کہا کہ انہوں نے کام شروع کیا تھا اس واٹر سپلائی کا، حکومت بدلی، کام ختم۔ اس کے بعد 2005 سے آج تک
कितनी यूनिवर्सिटियां बनाई हैं जी शाहिद खान थे उसने टीम? कोई नहीं, कितने अस्पताल बनाए? कोई नहीं, कियानी साहब कितने वाटर सप्लाई स्कीम लगियां? कोई नहीं, कितनी बड़ी को हाईवेज बनिया? कोई नहीं। इस हस्ते इन्हें तहफ़्फ़ुज़ करो। रही बात, मैं 3 दिन पहले वज़ीर आला परवेज़ इलाही से मिला और मैंने तकरीबन 62 करोड़ रुपए के हमारे 6 कैंपस जो थे वो बनने थे। 62 करोड़ रुपए के 6 कैंपस शाहिद खान और उनकी टीम पंजाब में आई। पिछले बजट में वो शामिल थे, डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं। ये बजट के लिए 1.5 महीने के लिए आए और ये अंधेरा फैलाने वाले ये बलाइयाँ, इन बलाइयों ने इस दफा भी बजट से वो कौसार यूनिवर्सिटी का कोटा के 2 कैंपस बॉयज़ और गर्ल्स 36 करोड़ रुपए के निकाल दिए। मैंने वज़ीर आला से रिक्वेस्ट की है, अगर आप देखना चाहते हैं तो मैं अभी आपको वो डायरेक्टिव जो 2 दिन पहले जारी हुआ वो दिखा दूंगा। इंशाअल्लाह 2-3 महीने में हम वापस आ रहे हैं। अगले बजट से पहले इंशाअल्लाह कौसार यूनिवर्सिटी का कैंपस यहाँ बनेगा। अगर कोई आदमी ये समझता है मुझे ख़राब करने के लिए और एक तासब फैलाने के लिए ये समझते हैं कि शायद कौसार यूनिवर्सिटी का मरी वाला कैंपस बन गया है और कोटा वाला नहीं बना, ये गलत बात है। एक रुपया भी उस बजट से जो 1 अरब 14 करोड़ था वो नहीं लग सका। बजट मंजूर हुआ, इन लोगों ने उसको रोका, तो 6 के 6 कैंपस, 1 मरी, 1 कोटली, 2 कोटा, 1 कल्लर और 1 सागरी, ये 6 के 6 कैंपस इकट्ठे हैं और ये इकट्ठे ही बनेंगे। और वो आपको पता है कि पैसे मंजूर कराने के बाद इसी तरह वाटर सप्लाई की तरफ थे, वो इस हुकूमत ने वो ड्रॉप कर दी थी स्कीम। हम पूरी कोशिश कर रहे हैं वो स्कीम दोबारा हो जाए। अब चूँकि सिचुएशन थोड़ी सी बदल गई है, हो सकता है कि हमें अगले 3 महीने इंतज़ार करना पड़ जाए हुकूमत दोबारा आने का। तो इंशाअल्लाह मेरे इलेक्शन से लगता है मुझे पहले, मुझे उम्मीद है, पूरी वादा नहीं करता, इंशाअल्लाह कोटा बॉयज़ और गर्ल्स कैंपस ऑफ कौसार यूनिवर्सिटी इंशाअल्लाह इफ्तिताह करी दसों को वोटा मंगाने सा। ये जी वाटर सप्लाई है, ये सारी ख्वाहिश होशी कि एक बार टूटी खोली तो उस टूटी ना पानी ना मुँह धोई तो इलेक्शन अच्छा, तो दुए की आसा तुसा भी मुँह करा तो इतना अच्छो तो क्या मुँह की नहीं दे सोचता है वोटा मंगने। सदाकत अब्बासी साहब, राजा वहीद साहब, राजा अल्ताफ साहब, राजा वाहिद साहब, सरदार रज़ा साहब, मोअज़्ज़ज़ हाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, मैं एक इस वास्ते इनिशिएटिव किंदा मैं चलो पहलू मैं बोली कि ना क्योंकि मैं समझना कि साड़ी जी वाटर सप्लाई की स्कीम ही ये 2006-7 शुरू हुई सी और अनफॉर्चुनेटली 2008 दूई गवर्नमेंट आ गई और दूई गवर्नमेंट साढ़े पैसों नाल पता नहीं क्या किया इस वाटर सप्लाई स्कीम ने पैसों ने नाल कि 2008 थी कि नीत है 2018 की कोई नामो निशान नज़र नहीं आया इस वाटर सप्लाई स्कीम ना। मगर बहरहाल मैं समझना कि देर आए दुरुस्त आए। सदाकत साहब ने सिर्फ बहुत बड़ा रोल आ वाटर सप्लाई स्कीम ने विच, जिस तरह नक्शा तकने भी हुए सारा काउंट ही नहीं वाटर सप्लाई स्कीम ही। और मैं समझना कि सदाकत साहब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की कन्विंस के था और इतनी बड़ी स्कीम सिर्फ भी की जिस तरह मैं पहलू भी अर्ज की थी, सिर्फ तकलीफ इस चीज़ा नहीं सी कि उसने 17 करोड़ नहीं सी तो हूँ 41 करोड़ नहीं है, ये फ़र्क है। तो मैं समझना कि चलो बड़ी साड़ी हुकूमत की काविश ही, हुकूमत की कोशिश ही कि कोटा वाले की पानी दिता गया। और मैं समझना कि कोटे वाले की पानिया की स्कीम जी है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट और वाइटल स्कीम है। तो पानी जड़ा है एक मुआशरे ना, एक सोसाइटी ना एक बड़ी ज़रूरत होनी, पानी के बगैर नहीं काम चली सकना। सो मैं जिसले स्कीम कंसीव की सी, जिसले इस उपर सा काम शुरू किया था वो इस तरह शुरू की सी कि पानी कोटे की लभना चाहिए और सब चीज़ बड़ा मुतालबा कोटे ना पानिया ना सा। सो ये असा जड़ा नक्शे पर की स्कीम नज़र आती और शुरू होएगी जी ऑन ग्राउंड एक तो आने ना साढ़े ਜਿਹੜੇ मुखालफीन ने उन्होंने को बयानियाँ कुछ भी नहीं होना, उन्होंने कुछ भी पता नहीं होना, अरे जी एवं कागज़ चाहे फिरने पे, अच्छा जी एवं तख्ती लाई जुले ने। मगर तुसा ये पूरा कोटा शहर इस चीज़ा की गवाही दे सी कि कोटे नहीं है वाटर सप्लाई स्कीम ऑन ग्राउंड शुरू होगी और बिल्कुल कोटे नहीं जी महकमे नहीं डिमांड सी फंड्स नहीं
وہ بھی اصل حاضر خرید رکھے لاہور گچھنے رہے ہوں تندہ گچھنے رہے ہوں مگر پیسے اصل واٹر سپلائی اسکیم نے کٹائی تے آندے اور اس نے سامنے پیش کیتے جس نے وچ اسکیم شروع ہوئی تو انشاءاللہ انہوں نے وعدہ آیا ڈپارٹمنٹ نہ تے ٹھیکدار صاحب جی اتنے موجود ہے کہ جون اس سال ہی جون یہ اسکیم کمپلیٹ ہو سی تو میں سمجھنا کہ کوٹے واسطے بہت بڑا تحفہ آ اور صداقت صاحب نے خاص اس کاوش خاص محنت ہی اس نے کہ ساری واٹر سپلائی اسکیم اج کوٹے نہیں تو ماڑی بھی بڑی دیری نہ خواہش سی کہ تساں کوٹے والے ایک جڑا نلکا کھولو اور صاف پانی اس میں پی سکو تو انشاءاللہ یہ سارا خواب پورا ہو سی ساری یہ محنت رائگان ہی گچھولی کم آئی اج اور جتنا اصل نسے ہیں لاہور واسطے اور جتنی اصل کوشش کی تھی عمران خان صاحب اصل کی اسکیم دیتی اصل شکر گزار ہیں انشاءاللہ کوٹے کی اس سال صاف ستھرا پانی لگتی بہت ہمارے دو حصے ایک تو شہر کے اندر پائپ نیٹ ورک لگنا ہے اور دوسرا ہمارا کیرل کالونی پہ جو واٹر ورکس بنے ہیں اس کو ہم نے ریپیئر کرنا ہے اس پہ بھی کام جاری ہے اور یہاں پہ بھی کام جاری ہے اس کے فلٹر بیڈ پہ بھی کام ہو رہا ہے سیگمنٹیشن ٹینک پہ بھی کام ہو رہا ہے تھوڑی خاموشی رکھیں نا یار کیرل کالونی میں جو واٹر ورکس ہے اس پہ بھی کام جاری ہے فلٹر بیڈ وغیرہ کی کلیننگ ہو رہی ہے اس پہ میڈیا وغیرہ چینج ہو رہا ہے سیگمنٹیشن ٹینک ہے ان کی بھی ریپیئرنگ اسٹارٹ ہے اس کے علاوہ یہاں پہ پائپ نیٹ ورک جو لگ رہا ہے ہمارا گرڈ اسٹیشن ہمارے محلے پہ لگ رہا ہے کیا مطلب کھدائی ہوگی ہے کیا کمپلیٹ تقریباً ہو گیا سر ایک دو دن کا کام رہ گیا گرڈ اسٹیشن کیا ہوا سوری پائپ نیٹ ورکنگ جو ہو رہی ہے پائپ بچ گئے لگ گیا سر کتنے ایریا میں تقریباً سارا لگ گیا سر یہ پیمائش بتائیں 30,000 کے قریب لگ گیا جی وہاں پہ 30,000 کیا فٹ کے ساتھ 30,000 فٹ کا پائپ لائن پائپ بچ چکا ہے یہ آپ کہہ رہے ہیں جی جی یہ تاریخ نا ہماری جو چلائی 30,000 فٹ پائپ بچ چکا ہے جی لگ گیا سر باقی تقریباً کوئی 1,000-1,500 فٹ رہتا ہے 2 گلیاں رہ گئی وہاں پہ وہ جیسے ہی کمپلیٹ ہوتا ہے تو ہم شفٹ کر لیں گے دوپری محلے میں اچھا اس کے بعد ہم یہ ذبح خانے میں اسٹارٹ کریں گے یہ وہ گریٹ والا ختم ہوگا تو دوپری آپ اپنا اس کے بعد پلان شفٹ کر دیں گے اچھا جی بتائیں ہاں دوپری ہم ذبح خانے سے اسٹارٹ کریں گے پھر ذبح خانوں سے آپ مجھے یہ بتائیں آج ہم آئے ہیں آج ہفتے کے بعد ہم پھر آئیں گے اس موقع پہ آگے چیک کریں گے جی رائے ناصر صاحب بہت شکریہ آپ نے پریزنٹیشن دی اور آپ نے کل ہم نے اعلان کیا تھا الیان دبری نے ہمیں بلایا تھا ہم نے ان کے اس مطالبے پر کہ کل انشاءاللہ صداقت عباسی صاحب اور محکمہ خود انشور کرے گا وہ آئیں گے یہاں پر اور اسکیم کے بارے میں لوگوں کو آگاہ کریں گے تو یہ آج آپ نے آگاہی دی ڈپارٹمنٹ کے بھی ہم شکر گزار ہیں لیکن ساتھ ساتھ میں اگر اپنی قیادت کا ذکر نہ کروں تو میرا خیال ہے کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوگی کہ انہوں نے 2018 کا الیکشن جو تھا وہ صرف وعدوں کی بنیاد پر لڑا کہ ہم نے اس علاقے کی این57 مری کوہٹا کوٹلی ستیا اور کلر سیدہ اس کی تقدیر بدلنی ہے تو الحمدللہ کہ صداقت صاحب آپ نے واقعی تقدیر بدلی وہ کس طرح کہ نہ صرف این57 میں یونیورسٹی لے کر آئے مری کو ضلع کا درجہ دلوایا کوٹا کے لیے واٹر سپلائی سکیم اور ٹورزم وے اور یونیورسٹی کے کیمپس کے حوالے سے کوٹا کے گرلز بوائز اور ڈگری کالج کو اپنا گرلز اور جو ہے کیا نام ہے ڈگری کالج کو اپ گریڈ پوسٹ گریجویٹ کلاسز سٹارٹ کروائی آپ نے اور اس کے بعد آج گورنمنٹ گرلز ہائی سکول کوہٹا اور گورنمنٹ بوائز ہائی سکول کوہٹا کو کالج کا درجہ دلوایا اپ گریڈ کیا تو آج یہ لوگ جو ہماری بچیاں اور بچے جو 20 روپے کی پرچی پر جو فیس دیتے تھے آج وہ 20 روپے کی پرچی پر انشاءاللہ ایف اے اور ایف ایس سی کی وسنتیں لیں گے یہ آپ کے کارنامے تاریخ میں یاد رکھے جائیں گے
اور میں اہلیان کوٹا کی طرف سے آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ آگے آگے چلیں. آپ نے نہ صرف حق نمائندگی ادا کیا ہے بلکہ آنے والے وقت میں بھی آپ ہماری نمائندگی کریں. ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, کھڑے تھے اور انشاءاللہ ساتھ رہیں گے. میں اس بات کے ساتھ اجازت